खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ट्रंप ने धमकी के बाद फिर से दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया है। मोहम्मद बिन सलमान की बड़ी सिफारती कामयाबी। दरपर्दा क्या खेल खेला गया कि अमरीकी सदर ने सऊदी वली अहद से टेलीफोनिक राब्ता किया और दिफाई और समाजी राब्ते बढ़ाने का कहा, या फिर अमरीका तेल की मार्केट में वापस आने वाला है। क्या सऊदी अरब ट्रंप के कहने पर पैदावारी सलाहियत कम कर देगा? क्या अमेरिका पैट्रियट दिफाई सिस्टम सऊदी अरब से वापस नहीं लेगा? इसकी तफसील आज की इस अहम वीडियो में बयान की जाएगी। दूसरी जानिब अफगान अमन मुआहदे में नया मोड़ आ चुका है। अमेरिका ने पाकिस्तान की बजाय भारत को नए टास्क सौंपने का इरादा कर लिया है। अमन मुआहदा भारत के जरिए मुकम्मल किया जाएगा। क्या अब भी पाकिस्तान को एक्शन नहीं लेना चाहिए? इस मौके पर खान साहब को क्या करना होगा? जबकि ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा से बड़ा मुतालबा करते हुए अमेरिका से जवाब मांग लिया है। जौहरी मुआहदे को बहाल रखने की कोशिशें करने वाला अमेरिका ईरान के चुंगल से निकल सकेगा? और ईरान अक्टूबर के बाद कौन सा अहम काम करने जा रहा है? ये जानने के लिए वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सके। जबकि चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, ताकि आप हर लम्हा बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं आज के अहम मौज़ूआत की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सुपर पावर कहलाए जाने वाली अमरीकी इंतजामिया ने एक बार फिर से दोगली पॉलिसी पर अमल दरामद करते हुए पाकिस्तान को बड़ा धोखा दे दिया है। अमन मुआहदे में पाकिस्तान के किरदार की तारीफ करने के बावजूद ट्रंप ने भारत का चुनाव कर लिया है और मुस्तकबिल में अमन मुआहदा भारत की मदद लेते हुए मुकम्मल किया जाएगा। गुज़श्ता रोज के एक हैरानकुन इंकिशाफ के मुताबिक अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के खसूसी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद ने भारत और अफगान तालिबान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात करवाने का इशारा दे दिया है। ट्रंप की हिदायत के फौरन बाद ज़ल्मे खलीलज़ाद ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि भारत का अफगानिस्तान की तामीर और तरक्की में मरकजी किरदार है और भारत को अफगान तालिबान के साथ बराह रास्त राब्ते करना चाहिए। इस अजीबो गरीब बयान ने पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। यहाँ ये अमर काबिल जिक्र है कि भारतीय सरकार अमेरिका तालिबान अमन मुआहदे के बाद अफगान तालिबान के साथ राब्तों के लिए किसी दरमियानी राब्ते की ख़्वाह थी, ताकि अफगानिस्तान में भारतीय असर रसूख बरकरार रखा जाए। अमरीकी पेशकश के बाद पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल करीब में मुश्किलात पैदा होने के खदशात हैं, क्योंकि भारतीयों के मौजूदा अफगान हुकूमत और अफगानिस्तान की तमाम तालिबान मुखालिफ कुव्वतों के साथ बेहतरीन ताल्लुकात कायम हैं। भारतीयों के अफगान तालिबान के साथ राब्तों का दूसरा मतलब पाकिस्तान के लिए एक नया दर्द सर होगा। इस नए चैलेंज से निपटने के लिए पाकिस्तानी हुकूमत को मुअस्सर हिकमत अमली तरतीब देना होगी। प्यारे दोस्तों, यहाँ आपको अफगान तालिबान के रहनुमा सुहेल शाहीन के एक बयान से भी आगाह करते चलें, जो उन्होंने चंद रोज कबल दिया। इस बयान में उन्होंने अफगानिस्तान की तामीर और तरक्की में भारतीय किरदार को तस्लीम करते हुए कहा है कि अफगानिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए हम मुस्तकबिल में भारत के साथ मस्बत ताल्लुकात और किरदार के ख्वाह हैं। यानी अफगान तालिबान भी दुश्मन मुल्क भारत से ताल्लुकात बनाने संवारने में मगन है, जबकि अमेरिका ने भी इस हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ नया महाज खोल दिया है। अफगान अमन मुआहदे से पाकिस्तान को आउट करना बहुत बड़ी नाइंसाफी और धोखा होगा और इस अमल से खित्ते में अमन तबाह बर्बाद हो जाएगा और भारत अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फरोग दे सकता है। अमेरिका का ये फैसला जनूबी एशिया के लिए किसी बड़े खतरे से कम नहीं। दूसरी जानिब ईरान ने बड़ा मुतालबा करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा को खबरदार कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ ने अमेरिका की जौहरी मुआहदे से दस्तबरदारी के 2 साल मुकम्मल होने पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से मुतालबा किया है कि इस मामले का अमेरिका से जवाब तलब किया जाए। ईरानी वज़ीर कहते हैं कि अमेरिका की जानिब से JCPOA से दस्तबरदारी के 2 साल मुकम्मल होने पर अंतोनियो गुतेरेस पर जोर देता हूँ कि अपने वादों की खिलाफ वर्जी और दूसरों को भी ऐसा करने की तरगीब देने पर अमेरिका से हिसाब लिया जाए। गैर कानूनी हठधर्मी से अक़वाम मुत्तहिदा की साख खराब हो रही है और आलमी अमन व इस्तेहकाम को खतरात लाक है। जवाद ज़रीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के नाम तवील खत लिखा, जिसमें अमेरिका की मुआहदों से रूगर्दानी और ईरान के इक़दामात से आगाह किया। उन्होंने कहा कि अब ये बात हर एक पर वाज़ेह है कि अमेरिका के गैर कानूनी काम बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर को नज़रअंदाज करने के अमल है, जिससे खतरात में इजाफा हुआ है। मैं आलमी बिरादरी
اور خاص کر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور سیکریٹری جنرل سے مطالبہ کرتا ہوں کہ امریکی حکومت کے گھناؤنے کردار کے جواب میں مناسب اقدامات کریں۔ امریکہ کی حالیہ اشتعال انگیز کارروائیوں پر اقوام متحدہ ان کو کٹہرے میں کھڑا کرے۔ معزز دوستو، ایران امریکہ کشیدگی جوہری معاہدوں کی وجہ سے ہی وجود میں آئی۔ اب جبکہ ایران نے کئی سال کی بندش اور پابندی کا پاس رکھتے ہوئے امریکی احکامات کو فالو کیا، مگر رواں سال اکتوبر کے مہینے میں جوہری ہتھیاروں سے متعلق ہونے والا ایران امریکہ معاہدہ ختم ہو رہا ہے۔ مگر امریکی حکام خاص طور پر مسٹر ٹرمپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ معاہدہ بحال رہے اور ایران کسی قسم کے ہتھیار نہ خرید سکے اور نہ ہی فروخت کر سکے، مگر ایرانی قوم اس جبری پابندی کو مسترد کر رہی ہے۔ دراصل ایران کی حکومت اور عوام کشیدگی نہیں چاہتے۔ ایران نے ہمیشہ ذمہ داری کا ثبوت دیا ہے اور اس بہادر اور جنگجو قوم نے ہر دباؤ کا سامنا کیا ہے۔ اب عالمی برادری کی باری ہے کہ وہ ذمہ داری کا ثبوت دے اور امریکہ کا غیر ذمہ داری پر احتساب کیا جائے۔ امریکی انتظامیہ کیا حکمت عملی تیار کرے گی، اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ دوسری جانب آپ کو ایک اور اہم خبر بھی دیتے چلے کہ ٹرمپ نے دھمکی کے بعد سعودی عرب سے پھر دوستی بڑھا لی ہے۔ مسٹر ٹرمپ نے سعودی ولی عہد کو فون کیا اور دونوں ملکوں کے درمیان مضبوط دفاعی شراکت داری جاری رکھنے پر اتفاق بھی کیا گیا۔ اس حیران کن سیاست کی منطق ابھی تک منظر عام پر نہیں آ سکی۔ ماہرین کہتے ہیں کہ ٹرمپ جان چکے ہیں کہ وہ تیل کی جنگ میں ہار جائیں گے، کیونکہ سعودی عرب اور روس مل کر انہیں تیل کی عالمی منڈی سے آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لہٰذا ٹرمپ کی ایک بے وقوفی مزید مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ نے سعودی ولی عہد کو فون کر کے رواسم بحال کرنے شروع کر دیے ہیں۔ چند روز قبل تک وہی ٹرمپ دفاعی سسٹم واپس لینے کی دھمکی دے رہے تھے اور امریکہ نے سعودی عرب سے اپنی افواج کے انخلا کی بھی دھمکی دے دی تھی۔ ٹرمپ نے گزشتہ ماہ سعودی عرب سے تیل کی پیداوار کم کرنے کی درخواست کی تھی، کیونکہ وبائی بحران کے سبب سعودی عرب کی جانب سے پیداوار بڑھانے کے بعد امریکہ میں تیل کی پیداوار اور شدید دباؤ بڑھ گیا تھا۔ گزشتہ روز وائٹ ہاؤس سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ ٹیلی فونک رابطے میں مسٹر ٹرمپ اور سعودی ولی عہد نے عالمی توانائی کی مارکیٹوں کے استحکام کی اہمیت پر اتفاق کیا اور سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان مضبوط دفاعی شراکت داری جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا گیا۔ امریکی صدر اور شہزادہ سلمان نے بالترتیب G7 اور G20 کے رہنماؤں کی حیثیت سے دیگر علاقائی اور دو طرفہ معاملات پر گفتگو بھی کی۔ بیان میں پیٹریاٹ میزائل کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا اور وائٹ ہاؤس نے اس معاملے پر مزید وضاحت نہیں دی۔ یہی نہیں، امریکی سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو نے سعودی عرب کی حفاظت کے لیے نصب پیٹریاٹ میزائل ہٹانے کے حوالے سے زیر گردش خبروں کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ تاہم ان کا کہنا تھا کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ امریکہ سعودی عرب سے تعاون میں کمی کر دے گا، اور اس کا مقصد تیل کے معاملے پر سعودی عرب پر دباؤ ڈالنا بھی نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، دفاعی تجزیہ کار یہ بھی کہتے ہیں کہ محمد بن سلمان نے ٹرمپ کی دھمکی کو سیریس نہیں لیا اور نہ ہی انہوں نے اس حوالے سے کوئی رد عمل ظاہر کیا، جس کے بعد ٹرمپ انتظامیہ کو سانپ سونگ گیا، اور یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ نے محمد بن سلمان سے رابطہ کر کے دفاعی اور اقتصادی رابطے بڑھانے کی تجویز پیش کی ہے، کیونکہ امریکن سینٹرل کمانڈ دفاعی نظام کے عوض سعودی عرب سے اربوں ڈالرز وصول کرتے ہیں، جو کہ امریکی معیشت کو سہارا دینے میں ریڑھ کی ہڈی کی سی حیثیت رکھتے ہیں۔ اسی وجہ سے امریکن سینٹرل کمانڈ نے ٹرمپ کو مجبور کیا کہ وہ سعودی عرب سے تعلقات کو خراب کرنے کی بجائے بڑھانے کی کوشش کرے۔ یہاں آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے ایک خبر یہ بھی دیتے چلیں کہ بغاوت کے پیش نظر ولی عہد محمد بن سلمان نے شہزادہ فیصل بن عبداللہ کو حراست میں لے کر قید کر دیا ہے اور ان پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے کہ وہ کسی سے رابطہ نہیں کر سکتے۔ شہزادہ فیصل بن عبداللہ کو ماضی میں کرپشن کے خلاف مہم کے سلسلے میں گرفتار کیا گیا تھا اور پھر 2017 میں رہا کر دیا گیا۔ امریکہ کی انسانی حقوق کی تنظیم نے ایک انکشاف یہ بھی کیا ہے کہ سابق بادشاہ یعنی کنگ عبداللہ کے صاحبزادے شہزادہ فیصل بن عبداللہ کو سعودی سیکیورٹی فورسز نے 27 مارچ کو حراست میں لیا تھا، تاہم گزشتہ روز ان پر سخت پابندیاں عائد کر کے قید کر دیا گیا ہے۔ سعودی شاہی خاندان کے مطابق اس اقدام کا مقصد ان تمام افراد کو شاہی السعود خاندان کے تابع بنانا ہے، تاکہ اگر بادشاہ کی موت ہو تو محمد بن سلمان کے بادشاہ بننے کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہ ڈال سکے۔ دوستوں، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں آپ اپنی تجاویز ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیا کیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ،
تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔